अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर ख्वाजा तौसीफ़ अज़हर। आज जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो बड़ा कॉमन टॉपिक है, जो कि है जिगर की चर्बी, जिसमें मोस्टली पेशेंट्स को डॉक्टर्स बताते हैं कि जी आपके जिगर पर चर्बी चढ़ी है। लेकिन सबसे बड़ा मसला उसके बाद ये होता है कि जो गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट या हेपेटोलॉजिस्ट नहीं होता डॉक्टर, वो क्या कह देता है कि यार ये आम जिगर की चर्बी है, इसका फिक्र ना करें, इसका कोई मसला मसाइल नहीं है। या बहुत ज़्यादा कोई चीज़, सारे सिम्टम्स जितने पेशेंट के होते हैं, पेट में दर्द के, ये वो सारे कह देते हैं जी ये जिगर चर्बी चढ़ी है, इस वजह से है आपको। तो ऐसा ठीक भी हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर चांसेस ऐसा है कि इसमें बहुत सी बातें गलत हैं। पहले तो हम शुरू करते हैं कि जिगर की चर्बी होती क्यों है। देखिए जी, जिगर की चर्बी की दो वजूहात हैं मेन। जो जिगर की चर्बी जिसे हम फैटी लिवर कहते हैं, इसकी दो वजूहात हैं। एक को हम कहते हैं अल्कोहलिक फैटी लिवर, एक को हम कहते हैं नॉन अल्कोहलिक फैटी लिवर डिजीज़। अल्कोहलिक जो होता है वो होता है जो शराब पीते हैं बहुत ज़्यादा, उनमें फ़ैट जिगर पे चढ़ जाता है या फैटी लिवर हो जाता है, उसे हम कहते हैं अल्कोहलिक फैटी लिवर। वो हमारे मुल्क में ऑब्वियसली अल्कोहल जो लोग लीगली तो अवेलेबल नहीं है, लेकिन इलीगली जो लोग पीते हैं उनमें ये चांसेस होते हैं। लेकिन एज अ मुस्लिम कंट्री हम जो मोस्टली बात करेंगे वो बात करेंगे नॉन अल्कोहलिक फैटी लिवर डिजीज़ पे, जिसे हम नेफल्ड कहते हैं। नॉन अल्कोहलिक फैटी लिवर डिजीज़ क्यों होती है, ये किन लोगों में होती है ज़्यादा कॉमन, ये कॉजेज़ मैं आपको बताता हूँ। इसमें नंबर 1 जो है वो लोग जो कि मोटे हों, ओबेसिटी। नंबर 2 जिनमें डायबिटीज़ हो, उसमें स्पेशली टाइप 2 डायबिटीज़। नंबर 3 जिनमें डिसलिपिडीमिया, यानी कि जिनके ब्लड में कोलेस्ट्रॉल लेवल या ट्राइग्लिसराइड लेवल्स या दूसरे जो VLDL कोलेस्ट्रॉल्स वो हाई हो, जिसे हम डिसलिपिडीमिया कहते हैं। चौथा होता है मेटाबॉलिक सिंड्रोम। ये सिंड्रोम है मल्टीपल चीज़ों का कॉम्बिनेशन है, जिसमें पेशेंट को इंसुलिन रेजिस्टेंस होती है, और इसमें बंदे का मोटापा भी होता है, साथ में प्री डायबिटीज़ भी होती है, हाइपरटेंशन भी होती है। तो इन लोगों में साथ में फैटी लिवर होने के चांसेस हैं। और आखिरी जो मेन कॉज है वो है रैपिड वेट लॉस और रैपिड वेट गेन, यानी कि बहुत जल्द अपना वेट लूज़ करना और बहुत जल्द वेट गेन करना। ये दोनों कॉज हैं। कई लोग कहते हैं कि मैं तो मोटा ही नहीं हूँ, मुझे फैटी लिवर कैसे हो गया। तो ये आप देखिए कि आपका कोई रिसेंटली रैपिड वेट लॉस तो नहीं हुआ। रैपिड वेट लॉस जो करते हैं होता है बंदे के अंदर, उसमें भी फैटी लिवर होने के चांसेस हो जाते हैं। उसके बाद अब ये फैटी लिवर का क्यों इतनी सिग्निफिकेंट है कि मुझे स्पेशल वीडियो बनानी पड़ रही है इस पर, कि इसलिए कि जो फैटी लिवर है अगर ये सोजिश करे तो ये अल्कोहलिक स्टीटोहेपेटाइटिस कर सकता है, यानी कि ये एक्यूट, क्रॉनिक और हेपेटाइटिस और उसके बाद सिरोसिस को लीड कर सकता है। यानी इनिशियली तो ये नेफल्ड होता है, अगर इस लेवल पे आपने कंट्रोल नहीं किया तो ये नैश में तब्दील हो जाएगा, नैश से ये सिरोसिस में जा सकता है। नैश जो है वो आगे से दो टाइप का, एक्यूट हेपेटाइटिस, क्रॉनिक हेपेटाइटिस है, जो कि मेरी पहली हेपेटाइटिस की वीडियोज़ है, आप देख सकते हैं कि एक्यूट हेपेटाइटिस में क्या होता है, क्रॉनिक में क्या होता है और सिरोसिस ऑफ लिवर में क्या होता है। वो मुख्तलिफ मेरी पिछली वीडियोज़ में आपको उन सब का मिल जाएगा, और इसमें भी वही सारी चीज़ें होती हैं। तो इस वजह से ये भी एक मेन कॉज है जिगर सुकड़ने की या सिरोसिस ऑफ लिवर की, जिसकी वजह से आगे जो है पेशेंट को मल्टीपल कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं या जिगर में कैंसर हो सकता है। अब आ गया जी साइन एंड सिम्टम्स, कि ये पेशेंट कैसे प्रेजेंट करते हैं डॉक्टर के पास। सबसे बड़ी बात है कि ये एसिम्प्टोमेटिक होते हैं, यानी कि ये पेशेंट हैं अपने इलाज के लिए आए हैं जी, ओबेसिटी मोटापे के इलाज के लिए आए जाएंगे, या शुगर के इलाज के लिए आएंगे, या जो है ना कोलेस्ट्रॉल इनको मिल गया ब्लड में ज़्यादा है तो इसके इलाज के लिए उसमें डॉक्टर जो है ना इनके अल्ट्रासाउंड करा लें, या जो है ना कभी कभार वेग पे एब्डोमिनल पेन है और ये ठीक नहीं हो रहा, या फिर राइट साइड पे अपर साइड पे जो है इनको पेन होता है वो ठीक नहीं हो रहा होता, तो वो जो है ना जब अल्ट्रासाउंड कराते हैं तो उसमें पता चलता है कि जी इनको फैटी लिवर है। यानी इंसिडेंटल फाइंडिंग है, यानी कि इत्तफाकन मिल गया कि जी फैटी लिवर है। मोस्टली पेशेंट इस तरह प्रेजेंट करते हैं कि इत्तफाकन जी हमारे अल्ट्रासाउंड के ऊपर फैटी लिवर आया, तो डॉक्टर जो थे उन्होंने कहा कि जी आप अपने जिगर और मैदे के डॉक्टर को दिखा लें। तो हमारे पास पेशेंट आते हैं, जब आप उनके टेस्ट कराते हैं, LFTs वगैरह या जिगर के टेस्ट कराते हैं तो वो नॉर्मल होते हैं, तो इस कंडीशन को हम नेफल्ड कहते हैं। अगर जिगर के टेस्ट कराएं और उसमें जिगर के टेस्ट ज़्यादा एलिवेटेड आ जाएं, यानी ALT और AST ज़्यादा आ जाएं, तो फिर हम इसे कहते हैं कि ये हेपेटाइटिस हो गया, और इसे हम कहते हैं नैश। ये पेशेंट को डैश हो गया। अगर एक्यूट है, लेस देन 6 मंथ्स है, तो वो एक्यूट हेपेटाइटिस है। अगर 6 महीने से ऊपर वो LFT ज़्यादा रह रहे हैं तो वो क्रॉनिक हेपेटाइटिस हो गया। और क्रॉनिक हेपेटाइटिस ज़्यादा अर्सा लंबा चले
تو وہ سیروسس آف لیور یا جگر کو سکڑ جاتا ہے اس میں. کئی دفعہ یہ پیشنٹ پریزنٹ کرتے ہیں رائٹ اپر کوارٹر پین کے ساتھ, نوزیا, وامٹنگ کے ساتھ, تو یہ موسٹلی اس طرح جو ہے پیشنٹ یہ پریزنٹ کرتے ہیں. اچھا جی, اب ڈائگنوسس کیسے ہوتا ہے؟ جیسے میں نے آپ کو بتا دیا کہ الٹرا ساؤنڈ کے اوپر پتہ چلتا ہے فیٹی لیور کا. اس کے علاوہ دوسرا چیز ہے کہ ہم ایک فائبرو اسکین ایک چیز ہوتی ہے جس میں ہم فائبرو اسکین کر کے پتہ لگا سکتے ہیں کہ ان کے اندر اسٹیٹوسس کتنا ہے, کتنی لیول پہ جو ہے نا وہ اسٹیٹوسس پہنچا ہوا ہے, اس سے بھی اندازہ ہو سکتا ہے کہ فیٹی لیور کیسا ہے. اس کے علاوہ MRI لیور بھی کرایا جا سکتا ہے. لیور بایوپسی بہت کم کیسز میں پہلے ہوتی تھی, اب تو بالکل ہی ضرورت نہیں پڑتی جبکہ اتنی ملٹیپل انویسٹیگیشنز آ گئی ہیں. مین چیز جو اب ہے جگر کی چربی کے لیے, فیٹی لیور کے لیے, کہ جی اس میں ہم نے ٹریٹمنٹ کیا کرنا ہے. ٹریٹمنٹ سب سے مین ٹریٹمنٹ میڈیسن سے بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ٹریٹمنٹ وہ ہے ویٹ ریڈکشن. ویٹ لوز کرنا ہے, آپ نے اپنا ویٹ کم کرنا ہے. اگر اوبیسٹی ہے یا نارمل ویٹ بھی ہے تو اس میں کہا جاتا ہے کہ 10% ویٹ آپ نے اپنا ریڈیوس کرنا ہے. اگر آپ کا وزن 100 کلو ہے تو آپ نے اسے 90 کلو پہ لے کے آنا ہے, اور اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ نے آدھا کلو سے 1 کلو ہر ہفتے ریڈیوس کرنا ہے, زیادہ تیز ریڈیوس نہیں کرنا. ریپڈ ریڈکشن, اگر آپ بہت جلدی کم کریں گے, بہت جلدی بڑھائیں گے ویٹ, دونوں میں فیٹی لیور اور زیادہ خراب ہو سکتا ہے. تو اس میں آپ نے آدھا کلو سے 1 کلو پر ہفتے کے حساب سے آپ نے لوز کرنا ہے. اگر آپ آدھا کلو کے حساب سے جو ہے 10 کلو وزن جو ہے وہ لوز کرتے ہیں تو آپ کو 20 ہفتے لگیں گے, اور اگر آپ پر kg پر ویک کرتے ہیں تو آپ کو 10 ہفتے لگیں گے. یعنی کہ 2.5 سے 5 مہینوں کے اندر آپ نے 10 کلو وزن کم کرنا ہے. اس میں طریقہ کار موٹا میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نے ایکسرسائز کرنی ہے ڈیلی 30 to 45 منٹ آپ ایکسرسائز کریں, ایروبک ایکسرسائز کریں جس میں سائیکلنگ ہے, سوئمنگ ہے, جاگنگ ہے, فاسٹ ایکسرسائز جس میں آپ کا پسینہ نکلے, کیلوریز برن ہو. اس کے علاوہ آپ اپنی ڈائٹ پلان کریں, اچھا ڈائٹ پلان کریں. بہتر ہو سکتا ہے کہ آپ ڈائٹیشین کے ساتھ مل کے, جو خوراک کی اسپیشلسٹ ہوتے ہیں ان کے ساتھ مل کے اپنی ڈائٹ پلان کریں ویٹ ریڈکشن کے لیے, تاکہ آپ کا زیادہ ریپڈ ویٹ لاس نہ ہو سکے. اس کے علاوہ اس میں ملٹیپل ڈرگس کے ٹرائل کیے گئے ہیں, بہت سی ڈرگس ہیں لیکن کوئی ہیلپ فل نہیں ہے. لیکن ریسرچ کہتی ہے کہ اگر آپ وائٹامن ڈی کم ہے, وائٹامن ڈی کو ریپلیس کریں تو اس میں فیٹی لیور بہتر ہو جاتا ہے. اینٹی آکسیڈنٹ وائٹامن ای وغیرہ دیں تو اس میں بہتر ہو جاتا ہے. اگر ایکیوٹ ہیپاٹائٹس ہوا ہوا ہے تو میں نے آپ کو ایکیوٹ ہیپاٹائٹس کی ٹریٹمنٹ بتائی ہوئی ہے کہ اس میں آپ نے پانی پینا ہے, ڈی ہائیڈریشن نہیں ہونے دینی, جوسز لینے ہیں تاکہ ایکیوٹ ہیپاٹائٹس کو بہتر کیا جا سکے. اس کے بعد اگر کرونک ہیپاٹائٹس ہے تو اس میں آپ نے یہ وائٹامن ای اور وائٹامن ڈی کی ریپلیسمنٹ کر کے, اور اس کے علاوہ کچھ منرلز زنک وغیرہ دے کے یہ ٹرائی کر سکتے ہیں کرونک ہیپاٹائٹس کو امپروو کرنے کی. اگر خدا خاصا جگر سکڑ گیا ہے, سیروسس ہو گیا ہے, تو پھر اس میں جو سیروسس کی ٹریٹمنٹ ہے, اگر خدا خاصا پانی پڑ گیا ہے پیٹ میں تو وہ پانی نکالنا پڑے گا یا دوائیاں دے کے پانی نکالنا پڑے گا. اگر ویریسز ہو گئی ہیں خوراک کی نالی میں, جو ہے نا وہ خون کی نالیاں سوج گئی ہیں, تو اس میں ہمیں انڈوسکوپی کر کے اس میں وہاں بینڈ لگانے پڑتے ہیں تاکہ وہ بینڈ نہ لگائیں. الٹیمیٹلی اگر جگر سکڑ گیا ہے اور ڈی کمپنسیٹ کر گیا ہے تو اس میں لیور ٹرانسپلانٹیشن نیا جگر لگائیں, تو وہ نیا جگر لگانے میں یہ 100% کیور ہو جاتا ہے کہ 100% نیا لیور لگ گیا جو فیٹی لیور نہیں ہوگا. تو یہ ساری چیزیں ہیں. تو فیٹی لیور بہت کامن کاز ہے جگر کے سکڑنے کی اور جگر کینسر کی, اس لیے اس کو لائٹ نہیں لینا چاہیے. تو ٹریٹمنٹ بہت آسان ہے, وزن اپنا کم کریں, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ وائٹامن ڈی کی ریپلیسمنٹ, وائٹامن ای ایز اینٹی آکسیڈنٹ, تو یہ چیزیں اپنے ڈاکٹر سے ضرور رجوع کریں اگر آپ کو فیٹی لیور ہے, اپنے گیسٹروانٹرولوجسٹ اور ہیپاٹالوجسٹ سے. امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.